अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ। आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब ने कौम से खिताब किया, अपने दलाइल सामने रखे। जो हालात हैं जो शुरू हुए 12 अप्रैल को अल्लामा साद रिजवी साहब की गिरफ्तारी के बाद 13 को पूरे मुल्क में वो मनाजर देखने में आया जिसने सबको, जो भी पाकिस्तानी है ज़ाहिर है परेशान भी थे। वो मनाजिर देखने के बाद 4 पुलिस वाले उसमें शहीद हुए, 800 से ज़्यादा जख्मी, अमलाक का नुकसान। ये हुआ 13 को। 14 को पाबंदी लगा के इसको कलअदम तंजीम करार दे दिया गया। और कल आपने देखा कि कल और परसों के वाकयात किस तरह के थे, उसमें भी उसकी डिटेल्स में भी जाएंगे। लेकिन शुरू करूंगा मीडिया ब्लैकआउट से कि एक बड़ी एक अजीब चीज होती है पाकिस्तान में। जब भी कोई मजहबी इशू बनता है सबसे पहले मीडिया का ब्लैकआउट कर दिया जाता है, और उस मीडिया ब्लैकआउट की वजह आज तक या मन तक मेरी समझ से बाहर है। एक इवेंट है, बहुत बड़ी एक ऑनगोइंग एक हैपनिंग मुल्क में चल रही है। मीडिया को रिपोर्ट करने की इजाजत दें, अपना व्यू, अपना वर्जन, अपनी दलील लोगों के सामने रखें। अगर आपकी दलील में वजन होगा तो यकीन मानिए लोग आपकी बात पे यकीन करेंगे। लेकिन इसको बंद कर देने से अगर आपका ख्याल है कि सब खत्म हो जाएगा, सब ठीक हो जाएगा, ऐसा नहीं होता। खबर की जब लैक ऑफ न्यूज, खबर नहीं होती तो रूमर्स, खबर नहीं होती तो अफवाहें होती हैं। अब सोशल मीडिया का दौर है। अब सोशल मीडिया के इस दौर में आपको खबर नहीं रोक सकते। तो बेहतर है कि एक ऑर्गेनाइज तरीका, जहां से खबर चेक होती है, काउंटर चेक होती है, कहीं ना कहीं से ठीक कोशिश की जाती है लोगों तक खबरें पहुंचे। इतने लोग कल मैसेज कर रहे थे, बात पूछ रहे थे कि हो क्या रहा है, किसी को कुछ पता नहीं था। जो कुछ भी था वो अफवाहों में या सोशल मीडिया के जरिए, ट्रेंड्स के जरिए सामने आ रहा था। मेरी समझ से यह मीडिया ब्लैकआउट बाहर है। बहरहाल जो वाकया हुआ कल बड़ा एक हिला देने वाला वाकया था। 2 वर्जन हैं उसके, मैं दोनों वर्जन आपके सामने रख देता हूं। हुकूमती वर्जन यह है कि थाने पर हमला किया गया। जब मेरी बात मुख्तलिफ लोगों से हुई, उनका यह कहना था कि चंद 100 मीटर के फासले पर जो इनकी जामिया है उससे एक थाना है। पहले 2 दिन पहले उसके मरकजी गेट को टिकट लगा के बंद कर दिया गया था। वो रोड ऐसा है जहां से बड़ी ट्रैफिक भी है, गाड़ियां भी हैं, गाड़ियों के टायर पंचर करके और बड़े बड़े कंटेनर्स के टायर पंचर करके गाड़ियां रोक दी गई, ट्रैफिक जैम कर दी गई। हुकूमती वर्जन यह है कि उसका बावजूद कोई जवाब नहीं दिया गया और यह फैसला किया गया कि इसका जवाब नहीं देना। यह हुकूमती वर्जन। फिर एक साइड दरवाजा था जिसको पुलिस और रेंजर्स भी वहां मौजूद थी, वो इस्तेमाल करती थी। बाद अज़ां उस दरवाजे को भी कल सुबह उस दरवाजे को भी बंद कर दिया गया, जिसके बाद यह सारा वाकया शुरू हुआ। यहां से फायरिंग की गई और तहरीके लबैक जो कलअदम तंजीम है उसके 2 लोग, 3 का फिगर भी था, 2 का फिगर भी था, वो जाँ बहक हुए। और उसकी बहुत सी फुटेजेस, बहुत सी वीडियोस मंजरे आम पर आई जिसने एक पैनिक क्रिएट कर दिया। तंजीम का अपना वर्जन यह है कि ये जो पुलिस की रेड की गई जामिया पर कब्जा करने के लिए, और उस दौरान यह वाकया हुआ, और बाकी जो कैजुअल्टीज हैं उसका नंबर नहीं बदलता। अब मुज़ाकरात 2 राउंड हो चुके हैं मुज़ाकरात के। इसके बाद मैं जाता हूं कि हमारे मुल्क में असल मसला क्या है। लेकिन आपको यह बता दूं, कल रात तक जो मुज़ाकरात हुए, 11 पुलिस एहलकार छुड़ा लिए गए। जो वाकया हुआ जिसकी बात मैंने पहले की, यह भी हुकूमती वर्जन है कि एक डीएसपी को यरगमाल बना लिया गया था। जो थाने के डीएसपी थे और एहलकारों को यरगमाल बना लिया गया था, जिसको बाजियाब कराया गया और उसके लिए ऑपरेशन हुआ। तो वर्जन, जैसे मैंने आपको कहा कि मुख्तलिफ वर्जन हैं। कल रात को मुज़ाकरात के बाद 11 बंदे छुड़वाए गए पुलिस के, 2 गाड़ियां पुलिस का असला, हेलमेट, ये वो तमाम चीजें हैं जो हुकूमत कह रही है कि उनसे आधे कामयाब मुज़ाकरात के बाद ये चीजें उनसे वापस ली गई। एक रेंजर्स का एहलकार भी उनके पास यरगमाल था, उसको भी रिहा करवाया गया। यह भी कहा जा रहा है कि 50,000 लीटर पेट्रोल का एक टैंकर इस वक्त जामिया के अंदर मौजूद है, जिसको उस दिन कर लिया गया था, वो अभी तक वापस नहीं हुआ। 3rd राउंड आज है। आज 3rd राउंड में बात यह होनी है कि क्या ये जो मार्च है जिसके लिए पहली
تاریخ 16 فروری کی تھی. مذاکرات کی حکومت نے 20 اپریل کی تاریخ دی گئی جو کہ کل ہے. اور کیا یہ مارچ اسلام آباد کی طرف جاری رہے گا یا یہ اس کو حکومت روکنے میں کامیاب ہو سکتی ہے؟ پہلے مذاکرات راجہ بشارت صاحب اور گورنر پنجاب چودھری سرور صاحب کر رہے تھے. آج شیخ رشید صاحب کو بھی بلا لیا گیا ہے, نور اللہ قادری صاحب کو بلا لیا گیا ہے, جو اس معاہدے کے سگنیٹریز ہیں جو معاہدہ اس تنظیم کے ساتھ کیا گیا تھا, جس کا سب سے پہلا نقطہ ہے حکومت فرانس کے سفیر کو 2 سے 3 ماہ کے عرصے کے اندر پارلیمنٹ سے فیصلہ سازی کے ذریعے ملک بدر کرے گی. امپلائی یہ کیا گیا کہ فیصلہ پارلیمنٹ کرے گی لیکن ہم ان کو ملک بدر کریں گے. یہ جس کے اوپر عمل درآمد کرانے کے لیے یہ سارا, جس آج وزیر اعظم صاحب نے کہا کہ ہم مذاکرات کر رہے تھے لیکن اس کی تیاری نظر آئی, جس کے بعد سعد رضوی صاحب کو گرفتار کیا گیا. اب ہماری حکومت ہمیشہ, کیا وجہ ہے کہ آخرکار حکومتیں کمزور ہو جاتی ہیں؟ ایک آپریشن دیکھتے ہیں, یہی اسی طرح کا آپریشن آپ کو یاد ہوگا 2017 میں جب یہی تنظیم اسلام آباد پنڈی جنکشن پہ آ کے جو فیض آباد آ کے بیٹھے تھے, اس وقت بھی ایک آپریشن کیا گیا تھا. اس کے بعد ایک معاہدہ کرنا پڑا. اس وقت اہم ترین شخصیات نے اس کے اوپر دستخط کیے. کیا وجہ ہے کہ حکومت کبھی کھڑی ہو جاتی ہے اور اس کے فوراً ہی بعد بیٹھ جاتی ہے؟ مذہب ایک بڑا سینسٹیو اور ایموشنل مسئلہ ہے ہمارے ملک میں خصوصی طور پہ. ہم سارے مسلمان ہیں اور سارے عاشق رسول ہیں, اس میں تو شک شاید کسی کو ہونا نہیں چاہیے, چاہے وہ مولوی ہے, عالم ہے, کوئی داڑھی والا ہے, کوئی بغیر داڑھی والا ہے. یہ شک شاید لوگوں کے دماغ میں ہوگا کہ کوئی زیادہ ہے کوئی کم ہے. یہ شک نہ رکھیں دماغ میں, سب مسلمان ہیں, عاشق رسول ہیں. لیکن یہاں پر پاکستان میں پرابلم کیا ہے؟ حکومتیں کیوں آخرکار جا کے کمزور ہوتی ہیں؟ کیونکہ سیاستدان یا سیاسی جماعتیں کہیں نہ کہیں دوسری سائیڈ پر جا کے کھڑی ہو جاتی. 2017 میں خادم رضوی صاحب جب آئے اسلام آباد, وہ پہلا دھرنا نہیں تھا جو اسلام آباد آیا, اسے چند مہینے پہلے ایک اور دھرنا اسی تنظیم کے ایک اور گروہ کا آیا تھا. چند دن بیٹھے رہے, ایک معاہدہ سائن کیا, چلے گئے. اب ہر تنظیم یہ چاہتی ہے کہ اس معاملے پر ہم زیادہ لائم لائٹ میں آئیں. تو یہ دوسرا دھرنا تھا جو اسلام آباد آیا تھا. اس دھرنے میں بھی یہ شرط مانی گئی کہ لا منسٹر کو ہٹایا جائے گا. اب یہ شرط دوبارہ مانی گئی پچھلے معاہدے میں جو حکومت نے کیا کہ سفیر کو پاکستان سے باہر نکالا جائے گا. وجہ اس وقت حالات کنٹرول کرنے کے لیے یا کمزور ہو جاتی ہیں حکومتیں, اور اس کی کمزوری کی وجہ مجھے جو سمجھ میں آتی ہے کہ اس ایشو پر کوئی اکٹھا نہیں ہے کہ کیا نیریٹو ہونا چاہیے, کیا اسٹیٹ کی رسپانسبلٹی کیا ہے, اسٹیٹ کو کس حد تک ڈکٹیٹ کیا جا سکتا ہے. پریشر گروپس پوری دنیا میں ہوتے ہیں لیکن وہ ایک طریقے سے پریشر ڈالتے ہیں. اس طرح جلاؤ گھراؤ, آگ لگانا, 4 پولیس والے مار دینا, 800 زخمی کر دینا, جیسے میں نے پہلے کہا, سب مجھے یقین ہے وہ 4 پولیس والے بھی عاشق رسول ہیں. جو 800 زخمی ہوئے وہ بھی عاشق رسول تھے. جس کا رکشہ جلا شاید وہ سب سے بڑا عاشق رسول ہوگا. جن کی املاک کو نقصان پہنچا, جن کی گاڑیاں جلیں. ہم نقصان کس کا کر رہے ہیں؟ ہم نقصان اپنا کرتے ہیں. مجھے اس دن بڑی خوشی ہوگی, میں یقین مانیے, میں دل سے کہہ رہا ہوں, جس دن یہ لوگ اپنی گاڑی, اپنا موٹر سائیکل چوراہے پر لائیں, پہلے اس کو آگ لگائیں, کہیں میں عاشق رسول ہوں, پہلی قربانی میری. اب دوسری طرف جائیں تو سمجھ تو پھر بھی نہیں آتی, لیکن میک سم لاجیکل سینس. لیکن یہاں اس طرح بندے مار دینا, پولیس کو اس طرح جس طریقے سے ہوا اس طرح کرنا, میری سمجھ سے یہ چیزیں باہر ہیں. Somewhere there needs to be a dialogue in this country and that dialogue has to be a serious dialogue. یہ سیاسی پوائنٹ سکورنگ, میں نے جیسا آپ کو کہا کہ عمران خان صاحب جا کے 2017 کا دھرنا تھا, بہت سپورٹ کیا اس دھرنے کو. کہتے ہیں میرے کارکن جا کے بیٹھنا چاہتے. شیخ رشید صاحب نے کتنا سپورٹ کیا اس دھرنے کو, کیونکہ اس وقت اپوزیشن, مذہب ایک بڑا ایشو ہے جس کو سیاسی طور پر استعمال کر کے اپنا فائدہ اور دوسرے کا نقصان کیا جا سکتا ہے. یہ ہوا. ایک فیصل واڈا صاحب نے بیان دے دیا ٹی وی پر, جذبات میں بہ گئے, کوئی بات انہوں نے کر دی. شاہد خاقان عباسی اور احسن اقبال صاحب نے ان پر توہین لگا دی, پریس کانفرنس کر دی. وہ لوگ جو خود کچھ مہینے پہلے یا سال پہلے اس واقعے سے نکلے تھے, انہوں نے بھی مذہب کو استعمال کی. اب جب یہ واقعہ ہوا ہے, آپ دیکھ رہے ہیں
प्राइम मिनिस्टर साहब ने तो इल्जाम लगाया मुस्लिम लीग नून और JUIF पे। देखते हैं कि किस तरह इन्होंने किया। मौलाना साहब ने तो बड़ी वाज़े तौर पर सफीर का जाना ठहर गया और हिमायत का ऐलान कर दिया, जमात इस्लामी ने भी हिमायत का ऐलान कर दिया। लेकिन समवेयर देयर हैज टू बी अ डायलॉग इन दिस कंट्री। ये ऐसे नहीं चल सकता। जत्थों की सूरत में अगर लोगों ने अपनी बात मनमानी शुरू कर दी और हुकूमत हर दफा घुटनों पे आती गई तो फिर ये एक अमूमी रास्ता बन जाएगा कि जो भी बात मनानी है वो इस तरीके से मनाई जा सकती है। Instead of saving up for a new toy or a trip to Disney World, a 7-year-old بدلاً من توفير لعبة جديدة 来自阿拉巴马州的一名7岁女孩没有花 एक नए खिलौने या डिज्नी वर्ल्ड की यात्रा के लिए बचत करने के बजाय अल्बामा Anstatt für ein neues Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen, hat Anstatt für un neus Kielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen,